We have about 10 minutes, so we will field questions one at a time. बहुत दिलचस्प गुफ्तगू रही। आपने मौसीकी का जिक्र किया, नगमा निगारों का, तो मुझे याद है एक फिल्म थी आनंद, उसमें गाना था कहीं दूर जब दिन ढल जाए, तो उसमें जो सीन दिखाया गया है, राजेश खन्ना जो किताब पढ़े उसमें उर्दू स्क्रिप्ट लिखा हुआ है। जी हाँ। तो हमने जिक्र किया मौसीकी का, लेकिन जो सच्ची बात है कि आजकल मौसीकी फिर भी समझ में आ जाती है, लेकिन जो ज़बान जो अदाकार बोल रहे हैं तो उसमें क्या तब्दीली आई है। तक पहले ज़माने में तलफ़्फ़ुज़ अदाकारों का भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है सही उर्दू बोलने में और तलफ़्फ़ुज़ में, तो ज़रा उसके बारे में कुछ आप बताएं कि उसमें क्या बहुत बड़ा चेंज आया था। कि मेरे ख्याल में मौसीकी तो फिर भी एक लिहाज से जो भी है वो भी वी कैन कॉल इट अ वर्जन ऑफ उर्दू, लेकिन जो डायलॉग्स हैं उसमें आप मिली जुली अंग्रेजी और वो जो कहते हैं शुद्ध हिंदी के अल्फाज आ रहे हैं, तो जरा उस बारे में कुछ अगर आप बताएं तो। सर आपने जो आपका जो ऑब्जर्वेशन है बिल्कुल सही है। तो ये जो तब्दीली आई हैं सिर्फ गाने में नहीं है, गाने चुनने की वजह एक ये थी कि जो डायलॉग्स हैं उसका मुताला करना, उसका स्टडी करना बहुत मुश्किल है। कि कितनी फिल्मों के डायलॉग्स आप करेंगे, वो तो हजारों किताबें बन जाएंगी उसकी, तो तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। लेकिन जो आप चीज कह रहे हैं वो बिल्कुल सही है कि वो जो एक जबान के हवाले से जो तब्दीली आई है उसमें अंग्रेजी अल्फाज का इस्तेमाल बढ़ गया है, उर्दू के अल्फाज की कमी आ गई है, उर्दू के अल्फाज जो इस्तेमाल हो रहे हैं उनके तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी में फ़र्क आया है, और अंग्रेजी बे इंतहा आ गई है। बल तो अनीस साहब हैं वो बताएंगे भी अब कि जो गाने लिखे जा रहे हैं उसमें अंग्रेजी के अल्फाज डाले जा रहे हैं, तो वो जो काफिया और रदीफ है ना वो अंग्रेजी और उर्दू के अल्फाज का मिला दिया जा रहा है। इस तरह की मतलब ये बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है। कुछ अर्ज करूं कासिम जाफरी साहब? जी बिल्कुल हुजूर, आपको मैं इंतजार कर रहा हूं। अच्छा, मैं ये कहना चाह रहा था कि हम जो गुफ्तगू कर रहे थे अभी, रिजवान साहब और अली साहब ने जो बातें की और आपने बड़ी अच्छी अच्छी बातें बीच बीच में की हैं, मुझे ये लग रहा था इस दौरान गुफ्तगू कि हमारे जहन में एक चेस्ट लैंग्वेज तक ज़बान का तसव्वुर है, और जहाँ जहाँ वेरिएशन हुआ उसकी वजह से हमें बहुत तकलीफ पहुँचती है। तो किस्सा मुझे लगता ये है कि आप जैसे हिंदी अल्फाज का जिक्र आपने किया, तो ये तो कुली कुतुब शाह के ज़माने से है, और 18वीं सदी के अवाखिर तक जब उसका नाम उर्दू पड़ा उस वक्त तक हिंदी के अल्फाज और ब्रज के अल्फाज और दूसरे तमाम पंजाबी के अल्फाज भी हैं उसके अंदर। तो उर्दू की तारीख जो है, ज़बान की जो तारीख है उसमें इसकी आमेज़िश है, लेकिन हमें तकलीफ उस वक्त पहुंची है जी कि 90s के बाद जो हशर हुआ फिल्मों का, ख़ास तौर पे जो ज़बान के लेवल पे, उसकी वजह सिर्फ ये हुई, मुझे मेरा ख्याल है रिजवान साहब को इत्तेफाक होगा इससे, कि हमारे जहनों में एक तसव्वुर है चेस्ट ज़बान का, सक़ा ज़बान का, और जहाँ जहाँ उसका वेरिएशन होता है, डिविएशन करते हैं, तो मुझे तकलीफ पहुँचती है, आपको तकलीफ पहुँचती है। आपने बहुत अच्छी मिसाल दी कि साहब वो कूल लफ्ज़ है, काफ का गुजर जाना गुजर जाना मैं जानबूझ के इस्तेमाल कर रहा हूँ, और खे का गुजर जाना और वैन का गुजर जाना, तो ये तो सक़ा हो गया। उसकी वजह ये मार्केट ड्रिवन इकोनॉमी है, मार्केट ड्रिवन लिटरेचर है, लिटरेचर बहुत हद तक मार्केट ड्रिवन हो चुका है। अब चुनांचे जो ज़बान बोली जा रही है फिल्मों के अंदर, जाती क्या आती क्या खंडाला एक फिल्म आई थी, उसमें ये और बहुत पॉपुलर हुआ। तो एक पुराने म्यूजिशियन थे, उनके बेटे नौशाद साहब के बेटे ने कहा कि साहब क्या हुआ, हमारे अब्बा सुनते, तो साहब उनका तो इंतकाल वक्त से पहले हो गया होता कि इस तरह की चीज़ें लिखी जा रही हैं। तो मैं कहना ये चाह रहा था दरअसल कि ये लफ्ज़ बॉलीवुड जो है ना, मुझे इसी पर बहुत इत्तेफाक नहीं है। ये क्या इन्फ्लुएंस है, पोस्ट कॉलोनियल ज़माने में भी बॉलीवुड पे हम इसरार किए चले जा रहे हैं। दूसरा मेरा कंटेंशन जो है, मैंने रिजवान साहब शायद वो मजमून पता नहीं, मैंने एक जगह कहीं लिखा था किसी मजमून में कि ये हिंदी फिल्म भी अपनी जगह पे बड़ा भारी मिसनोमर है। कोई हिंदी फिल्म नहीं है, कोई उर्दू फिल्म नहीं है, कोई भोजपुरी नहीं है, मराठी नहीं है, ये हिंदुस्तानी ज़बान है, हिंदुस्तान की ज़बानों का एक तरह का मिश्रण अगर आप कहें हिंदी के लफ्ज़ में इस्तेमाल करूँ। और बम्बैया फिल्म है तो बम्बैया ज़बान है वहाँ पे। तो स्पेशली जो यानी 2000 के बाद जो तब्दीलियाँ आई हैं वो बहुत दूसरे किस्म की तब्दीली हैं, मार्केट ड्रिवन जो मैंने कहा। अब नतीजा ये हो रहा है कि आज का जो बॉलीवुड का शायर है, बॉलीवुड मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ कि आजकल का जो शायर है जो बम्बई में जो फिल्में लिख रहा है, मुंबई में जो गाने लिख रहा है, उस बेचारे गरीब को कोई बहर काफिया रदीफ का कोई अंदाजा नहीं। वो इतना गरीब इंसान है कि वो कुछ भी जोड़ देता है किसी भी लफ्ज़ के साथ, किसी लाइन को किसी लाइन के साथ मिला देता है, लेकिन म्यूजिशियन बेचारा कमाल ये करता है कि उसको ढाल देता है। और सबसे बड़ा सितम ये कि सब उसके बावजूद आप उसको पसंद करते हैं, लेकिन हम नहीं कर पाते एक हफ्ते से ज़्यादा। 70s की जो गाने हैं, जो 70s की फिल्में हैं, वो हमारे जहनों में आज तक हैं।
یہ جتنے بھی گانوں جس کا ذکر کیا علی صاحب نے بھی کیا اور قاسم جعفری صاحب آپ نے بھی کیا، اور خاص طور پہ جو اشعار آپ نے پڑھے سبسٹانشیٹ کرنے کے لیے، تو الٹیمیٹلی وہ چیزیں ہمارے سامنے ہیں جو 70s کی ہیں، 60s سے لے کر 70s 80s سے انحطاط دھیرے دھیرے شروع ہوا، اور 90s کے بعد اور 20s میں تو ہم دیکھ رہے ہیں کیا ہوا۔ جو شروع میں آپ نے دریائے لطافت کا ذکر کیا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے رضوان صاحب آپ کے لیے خاص طور پہ، اس پہ ضرور ایک ڈسکورس آپ ڈیولپ کریے۔ میرا خیال ہے کہ آج کل کی زبان ہے، زبان ایک طرح کی آرگٹ ہے، اور رضوان صاحب اس کو شاید بہتر جانتے ہیں کہ ایک آرگٹ ہم بول رہے ہیں، کوئی خاص زبان نہیں بول رہے ہیں، اور زبان کے خانے میں اس کو لا کے ڈیفائن کرنا میرے لیے بہت مشکل ہوگا کہ کس طرح کی یہ زبان ایک آرگٹ ہے، ایک ملی جلی ہوئی سی زبان ہے جس کی کوئی بنیادی شناخت نہیں ہے، اور یہ اس کی وجہ یہ طرح کا کلچرل انٹرفیئرنس تو میں نہیں کہوں گا، لیکن کلچرل انٹریکشن ہے جس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے، اور اس کلچرل انٹریکشن میں بہت ساری ایسی چیزیں ہمارے پاس آئی ہیں جو شاید قابل قبول نہ ہوں۔ اچھا اس میں عمر کا بھی تقاضا ہے، جیسے ہمارا بیٹا یا ہمارا پوتا اگر کوئی لفظ بولتا ہے تو وہ ہو سکتا ہے ہمارے مزاج سے میل نہ کھاتا ہو، تو وہ اس دوسرے کلچر کے حساب جو مال میں پل رہی ہے، اور ہم دوسرے کلچر کے حصہ ہیں جہاں پہ اس زبان کا کچھ اثر ہمارے اوپر ہے اور اس ادب کا اثر ہے جس سے ہم پڑھ کے نکلے ہیں۔ چند باتیں تھیں بس یہی عرض کرنا تھا مجھے۔ بڑی نوازش، ایک تو سنجیو سراف صاحب کو ہمارا سلام کہیے گا، اردو کے لیے جو انہوں نے کیا ہے بہت سے لوگوں نے نہیں کیا، اور یہ ہمیں اسی ضمن میں ایک بات بتا دوں، ایک ذکر آیا تھا کہ صاحب کیوں نہیں ہم پڑھ پاتے، جیسے خون لکھا ہوا ہے KHOON خون، تو اگر آپ ریختہ پہ جائیں اور دیکھیں تو وہاں پہ ڈائیکریٹیکل مارکس بنے ہوئے ہیں، لیکن یہ ان لوگوں کو معلوم ہے جو ڈائیکریٹیکل مارکس اور اس کی اہمیت کو جانتے ہیں، لیکن عام شخص کو پڑھے گا تو اس کو دشواری یہ ہو کہ میں خون پڑھوں یا خون پڑھوں، تو ڈائیکریٹیکل مارکس کی اہمیت اپنی جگہ ہے، اور ہمارے یہاں ریختہ میں ہم نے یہ کیا ہے کہ یہ تمام جو ڈیوائسز ہیں، جو تمام ٹولز ہیں، اس کو استعمال کرنے کے بعد ہم قریب سے قریب تر آنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو چنانچہ ایک طرف انحطاط کا دور ہے، دوسری طرف اس کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں کہ اس کو بہتر طریقے پہ لے جائیں اور ایک لیول پہ لائیں کہ اس کی زیادہ ایکسیپٹیبلٹی ہو، یہی کر رہا ہے بنیادی طور پہ۔ اصل میں اسی طرح زبان کا خون ہو رہا ہے، زبان کا خون بھی اسی طرح ہو رہا ہے، خون کو خون پڑنے سے۔ اب یہ ہے کہ ہم آتے ہیں، اب اس کے اختتام کی طرف آتے ہیں۔ دیکھیے آپ بالی ووڈ کو کیوں دوش دے رہے ہیں، بالی ووڈ کو آپ یہ دیکھیے کہ مشاعروں میں پہلے واہ واہ ہوتی تھی، اب تالیاں بجتی ہیں، تو وہ ایک شاعر کا شعر ہے کہ یہ ترقی کا زمانہ ہے، تیرے عاشق پہ انگلیاں اٹھتی تھیں اب ہاتھ اٹھا کرتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ قاسم جعفری صاحب بہت سے ایسے موضوعات آپ نے چھیڑ دی جس میں مکمل اتفاق ہے آپ سے، ابھی جو تالی کا جو سلسلہ چل پڑا ہے اور گانے کا جو سلسلہ چل پڑا ہے اور ایکٹنگ کا جو سلسلہ چل پڑا ہے، داد مانگی جاتی ہے صاحب، داد کہتے ہیں آپ نے داد نہیں دی تو میرا دل ٹوٹ جائے گا، نہیں شعر تو خود داد دیتا ہے، مانگی نہیں جاتی داد۔ بہرحال میں یہ اختتام کو کہنا ہے مجھے ایک لاسٹ ایک سوال ہے ہمارے فورم پہ اس وقت ہنا خواجہ بایات ہیں جو لکھتی بھی ہیں اور ٹیلی ویژن پر بھی بہت مقبول اداکار بھی ہیں اور جوائے آف اردو کا بھی حصہ ہیں، تو انہوں نے ایک سوال پوچھا ہے تو کہ آر دیز چینجز ایلیمینیشن آف اردو ان بالی ووڈ پارٹ آف پولیٹیکل چینجز؟ نہیں، میرا یہ خیال نہیں ہے، کیونکہ وہ پولیٹیکل چینجز وہاں پہ نہیں، یہ ایسا میں نہیں سمجھتا ہوں۔ میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ جو سب سے سیکولر انڈسٹری ابھی بھی ہے ہندوستان میں وہ ہندوستان کی فلم انڈسٹری ہے، تو اس میں یہ بہت تبدیل ہو گیا، تبدیلیاں آ گئی نہیں آ گئی، یہ تبدیلیاں وہ یہاں بھی آئی ہیں۔ دیکھیے اس وقت دنیا کی 25 بڑے ملکوں میں الٹرا رائٹ گورنمنٹس ہیں، تو پولیٹیکل انفلوئنس تو آئے گا، لیکن وہ ہماری زمین نہیں ہے اس وقت، تو میں اس لیے وقت ضائع نہیں کرنا چاہ رہا اس سبجیکٹ پہ۔ تو بات کی ساری یہ ہے کہ اس کو میں پولیٹیسائز کرنا نہیں چاہوں گا، لیکن یہ ہوا ہے، یہ مسئلہ کول اور ہاٹ کا ہے جیسے انہوں نے کہا تھا، اب کول نہیں رہا، کول کیا ہے وہ بالکل، اور وہ جہالت کی ایک وہ ہے، اور وہ لیکن ایک زمانہ چلتا ہے ایسے۔ بہرحال اب 6 بج چکے ہیں ہمارے حساب سے، لاہور کے حساب سے، پاکستان کے، تو میں ڈاکٹر رضوان کا، علی کا، علیم کا، آپ سب کا، زرمینہ انصاری کی طرف سے اور جوائے آف اردو کی طرف سے قاسم جعفری کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے ملاقاتیں ہوتی رہیں گی۔ سلامت رہیے، فاصلہ رکھیے، اور کوشش کیجیے کہ آپ جتنا فاصلہ رکھ سکتے ہیں وہ رکھیے۔ ہمارے یہاں فیملی پلاننگ کا ایک وہ ہوتا تھا بڑا مشہور سلوگن کہ وقفہ بہت ضروری ہے، تو وہ یہ ہے کہ یہ فاصلہ بہت ضروری ہے، اس کا خیال رکھیے گا، سلامت رہیے، ہیو اے گریٹ ویکینڈ وٹ ایور از لیفٹ آف اٹ، گڈ نائٹ۔